अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं रब्बानिया टीवी और मैं हूं खालिद शहजाद फारूकी। आज मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ रूहानी मुआलिज और रब्बानिया टीवी के CEO जनाब मोहतरम सैयद मुजम्मल हुसैन शाह साहब। आज हम उनसे उनके YouTube चैनल के हवाले से और जो जादू और उनके अमलियात हैं उस हवाले से हम उनके साथ गुफ्तगू करेंगे। शाह साहब, आप बड़ी देर से काफ़ी एक लंबे अरसे के साथ ये रूहानी अलूम के साथ वाबस्ता हैं। आपकी एक बड़ी मारूफ किताब जो है इस्लामिक वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया, उसने पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की, लाखों की तादाद में वो किताब शाया हुई। उसके बाद आजकल आप अपने YouTube चैनल पे काम कर रहे हैं। तो ये YouTube चैनल बनाने का मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल बनाने का असल मकसद तो यही है कि जितनी अल्लाह की मखलूक है इसकी खिदमत की जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठाएं, ताकि यूट्यूब चैनल पे जाकर हम लोग वहाँ क्वेश्चन आंसर का एक प्रोग्राम शुरू करेंगे, आपके रूहानी मसाइल उनका हल। उस प्रोग्राम के अंदर दुनिया भर से लोग जो हमसे रब्ता नहीं कर पाते, जिनको नहीं इल्म हमारा, कम अज़ कम वो इस प्रोग्राम के अंदर शामिल होंगे, अपने सवालात भेजेंगे, उनको जाली आमलों से बचाकर उनको कुरान और हदीस के मुताबिक उनका इलाज किया जाएगा इंशाअल्लाह। नहीं, ये आपको शाह साहब यूट्यूब चैनल बनाने की ज़रूरत, आप देखें आपका हल्का अहबाब तो बहुत ज़्यादा है। आप कभी इस्लामाबाद में होते हैं, कभी कराची में होते हैं, कभी लाहौर में होते हैं, तो आपका हल्का अहबाब तो बहुत ज़्यादा है। आपको YouTube चैनल बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? आपने क्यों इसकी ज़रूरी समझा है कि आप YouTube चैनल बनाएं? यूट्यूब चैनल की इसलिए ज़रूरत पेश आई है कि यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे लोग जो जाली आमिल हैं और वो लोगों का ईमान भी ख़राब कर रहे हैं, अकायद भी ख़राब कर रहे हैं और लोगों को बेपनाह बुरे तरीके से लूट रहे हैं। तो इसलिए मैंने ये सोचा कि ऐसा चैनल बनाया जाए कि जो लोगों की आसानी के लिए हो और ज़्यादा से ज़्यादा उसमें अल्लाह की मखलूक की खिदमत की जाए, ताकि अल्लाह की मखलूक को फ़ायदा हो। और यूट्यूब चैनल एक ऐसा है कि जब भी कोई किसी को परेशानी होती है जादू के हवाले से, जिन्नात के हवाले से या दीगर मसाइल, तो लोग फ़ौरन गूगल यूट्यूब को सर्च करते हैं और वहाँ पर जो लोग स्पिरिचुअल डॉक्टर हैं, मुआलिज हैं रूहानी, उनसे रब्ता करते हैं, उनको सर्च करते हैं, उनको सुनते हैं। और उसमें बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनका अपना अक़ीदा ठीक नहीं होता, जो शिरकिया कलमात से, बिदआत से लोगों का इलाज करते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि ऐसा चैनल बनाया जाए जो तौहीद वाला चैनल हो, जिस पर अल्लाह तबारक व तआला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों के मुताबिक उनका इलाज किया जाए। और सबसे पहले अक़ीदा है, अगर अक़ीदा ठीक होगा तो सारे मामला ठीक हैं। जब इलाज के हवाले से अक़ीदा हमारा ख़राब हो जाएगा और हम अकायद अपने ख़राब कर बैठेंगे, तो मैं समझता हूँ ऐसे इलाज से, ऐसी ज़िंदगी से मौत बेहतर है। अच्छा शाह जी, एक रूहानी मुआलिज, उसकी पहचान, एक हकीकी रूहानी अमल की पहचान क्या है? हाफिज़ साहब, बात यह है कि जब इंसान किसी इंसान से मिलता है, किसी आमिल से मिलता है, तो उसकी गुफ्तगू से 110% अंदाज़ा हो जाता है कि ये आमिल जो है ये गैर इस्लामी तरीके से इलाज कर रहा है या इस्लामी तरीके से इलाज कर रहा है। मिसाल के तौर पर पिछले दिनों मुझे इस्लामाबाद में जब 1-2 को गया तो वहाँ पर एक पेशेंट मेरे पास आई जो यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी और 25 साल से उन पर जादू के असरात थे। तो एक आमिल से रब्ता किया तो उन्होंने कहा कि आपके पुतले बनाए गए हैं 7 या 11 ग़ालिबन, और हर पुतले को उल्लू के खून से लिखा गया है और पुतलों को दफन किया गया है। तो इसका इलाज क्या है? इसका इलाज उन्होंने कहा कि 11 वाइट कलर के हम बिल्ले लेंगे, और जो बिल्लियाँ और बिल्ले, वो बिल्ले जो जानदार होते हैं, तो बिल्ले लेकर उसको हम एक बिल्ले से उसका तोड़ करेंगे। अब मुझे बताएं कि जिसने जो कहानी सुनाई है कि आपके 7 पुतले हैं, 11 पुतले हैं और खून से लिखे गए हैं, और इस अंदाज से सारी बात की है, और ये है वो गैर शरई तरीक़ा जो लोग करते हैं इस्तेमाल, और ऐसे लोगों से हमें बचना चाहिए। शाह जी, ये जादू की जिस तरह आपने बात की उल्लू के खून के साथ, ये जादू की हकीकत क्या है? क्या वाकई लोगों पे इस तरह जादू हो जाता है, या जादू का शिकार होने वाले लोग जो हैं वो अपनी जान से भी चले जाते हैं? इस तरह के क्या मामला है?
اس میں حقیقت کتنی ہے؟ دیکھو جی، جادو تو برحق ہے. جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام پہ جادو ہو گیا تھا تو ہم تو کسی کھاتے میں نہیں آتے ہم لوگ. اب جادو تو ہو جاتا ہے جب جادو کیا جاتا ہے، لیکن اس معاشرے کے اندر بہت سارے مسائل ایسے ہیں جو جادو کے ذریعے نہیں ہوتے. کوئی سائیکی پروگرام ہوتا ہے، دماغی طور پر اپسیٹ ہو جاتے ہیں، کوئی مسائل ہوتے ہیں، کچھ بیمار لوگ ہوتے ہیں، ذہنی بیمار ہو جاتے ہیں، کچھ میڈیکل پرابلم ہوتے ہیں، لیکن جعلی عاملوں کے پاس جب کوئی بھی جاتا ہے تو وہ جادو ضرور نکالتے ہیں. تو بہرحال جادو پھر بھی برحق ہے، جادو ہو جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. قرب قیامت کی علامات قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ نشانی بھی ہے. جادو سے کیا کیا آپ کا مراد ہے کہ جادو سے کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ لوگ اسے کس استعمال میں لے کے آتے ہیں جادو؟ جادو سے ہیلتھ بھی، انسان کی جو صحت ہے وہ بھی خراب ہو سکتی ہے. جادو سے مالی نقصان بھی ہو سکتا ہے. بعض مواقعوں پر ایسا جادو کرتے ہیں جادو کرنے والے کہ آہستہ آہستہ انسان بیمار ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس بیماری کی وجہ سے موت بھی واقع ہو جاتی ہے. جس طرح ایک دیوار ہے، اس کو اگر نیچے سے دیمک لگنی شروع ہو جائے اور جب چھت تک دیمک پہنچتی ہے تو وہ دیوار اندر سے کھوکھلی ہو جاتی ہے. اسی طرح جو انسان کا جادو، جب کسی پر جادو کیا جاتا ہے، وہ جادو سر سے انٹر ہوتا ہے اور جب پاؤں تک پہنچتا ہے، جو اعضاء رستے میں بیچ میں باڈی کے پارٹس اس کے آتے ہیں وہ ڈیمیج ہونے شروع ہو جاتے ہیں اور آہستہ آہستہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں. پھر تیسرا سٹیپ جو ہے وہ یہ ہوتا ہے خالد بھائی کہ وہ انسان کی جو ول پاور ہے، قوت مدافعت ہے، لڑنے کی صلاحیت ہے، وہ لڑ کے آہستہ آہستہ جادو کے ذریعے ختم ہو جاتی ہے. تو وہ لڑنے کی صلاحیت بھی ختم ہوگی. چوتھے نمبر پر جب بیماریاں طرح طرح کی پیدا ہو جاتی ہیں، بیماریاں بن جاتی ہیں، تو اس وقت وہ جو انسان ہے اس پر دوا اور غذا اثر نہیں کرتی. جب تک جادو رہتا ہے نہ دوا اثر کرتی ہے نہ غذا اثر کرتی ہے، اور ول پاور بھی ختم ہوگی، دوا اور غذا بھی اثر نہیں کرتی، تو پھر وہ بیڈ پر گرتا ہے انسان. آج کل آن لائن استخارے کے بھی بڑے سوشل میڈیا پہ یہ کافی چل رہے ہیں، مختلف لوگ اپنے دیتے ہیں. تو استخارہ جو اس طرح کیا جاتا ہے جی، کسی سے استخارہ کو پیر سے استخارہ، اسے کہتے ہیں جی فون پہ استخارہ کر دیں، اس کی شرعی حیثیت کوئی آپ قرآن و سنت سے اس کی ہے جی کہ اس طرح آپ کے کسی کا استخارہ کوئی کر دے جی، اس کی کیا ہے؟ خالد بھائی، اصل استخارہ تو مسنون یہی خود کرنا چاہیے. جو دعا استخارہ اصل جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ اصل استخارہ ہے تو پھر اصل ہی ہے، پھر نقل کیا؟ مسنون استخارہ یہ ہے. باقی بزرگوں کے مجربات ہیں، بزرگوں اسے کے استخارے کا نام کیوں دیا جاتا ہے؟ بزرگوں کی مجربات ہیں، وہ بھی استخارہ ہے، وہ بھی یہی دعائیں پڑھی جاتی ہیں. اور دعا پڑھ کے اس کی مختلف شکلیں ہیں، وہ اب یہاں میں نہیں بتا سکتا، اعمال ہیں. تو وہ ہے بزرگوں کے مجربات. اصل استخارہ جو ہے سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، لوگ کہتے ہیں جی آپ ہمیں 5 منٹ میں استخارہ کر لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں، ایک رات کے عمل سے جادو اس طرح سے ہو جائے. یہ جو استخارہ سوشل میڈیا پہ اور آن لائن استخارے اور یہ سارے سسٹم، یہ پروفیشنل کمرشل ہے سارا. شاید ان بیچاروں آپ یہ کمرشلزم جو ہے، یہ جو لوگ کرتے ہیں، آپ ان کا توڑ کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ آپ لوگوں کو قرآن و سنت کے مطابق آپ کے ذہن میں کیا پروگرام ہے؟ کیا آپ کس طرح دیکھیں؟ آپ نے جب سے شروع کیا ہے ہم دیکھ رہے ہیں، آپ نے ابتدا کی، آہستہ آہستہ لوگ آپ کے ساتھ ملتے گئے، آپ کا حلقہ عقیدت جو ہے، حلقہ احباب جو ہے بہت وسیع ہوتا گیا. آج آپ کے ہزاروں مریض ہیں جو اللہ کے کلام سے جنہوں نے شفا پائی ہے، اور آج وہ آپ کے ساتھ چل رہے ہیں لوگ. تو آپ آگے ان کے کیا آپ کے پلان ہیں؟ کیا کریں؟ دیکھیں جی، ہم جو یوٹیوب پہ آ رہے ہیں اور فیس بک پہ آ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ، یہ ہم انشاءاللہ کویسچن آنسر لائیو بھی کریں گے. جب لائیو کویسچن آنسر ہوگا تو اس میں بہت سارے ہم سوالوں کے جواب دیں گے انشاءاللہ، اور لوگوں کو بتائیں گے کہ اصل کیا ہے اور نقل کیا ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ.